अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नॉवल तेरी आरज़ू की चाह में बाय इकरा राजपूत एपिसोड नंबर 11। अफीरा और हमाद की मंगनी को एक हफ्ता गुजर चुका था और आज हमाद राजपूत विला आया। वह अफीरा से बात करना चाहता था क्योंकि मंगनी वाले दिन से ही वो कुछ उलझा हुआ था, इसीलिए वो अफीरा से बात करने के लिए आज यहाँ आया। हमाद और अफीरा इस टाइम बाहर लॉन में बैठे थे। अफीरा, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ, हमाद ने गुफ्तगू का आगाज किया। कहो, मैं सुन रही हूँ। अफीरा ने हमाद की तरफ मतवज्जा हुई। हमाद ने कुछ झिझकते हुए बात शुरू की। अफीरा, मैं तुमसे ये नहीं कहूँगा कि मैं तुमसे इश्क करता हूँ या तुम्हें चाहता हूँ, ना ही मैं तुमसे किसी किस्म के वादे करूँगा, क्योंकि मैं कहने पर नहीं अमल करने पर यकीन रखता हूँ। हाँ, मैं तुम्हें चाहता हूँ, तुमसे मोहब्बत करता हूँ, और कितनी करता हूँ ये मैं जानता हूँ और मेरा रब, क्योंकि मोहब्बत बताई नहीं जताई जाती है। और मैं ये भी जानता हूँ कि मोहब्बत खुद गर्ज नहीं होती, मोहब्बत तो महबूब की खुशी मांगती है। इसीलिए मैं तुमसे आज पूछना चाहता हूँ, क्या तुम इस रिश्ते से खुश हो? पता नहीं क्यों, लेकिन मुझे ऐसा लगा जैसे तुम खुश नहीं हो। हमाद के इस सवाल पर अफीरा कुछ मुस्तरब हुई थी और चौंक कर इसकी तरफ देखा। बताओ अफीरा, खुश हो? हमाद ने एक बार फिर इससे पूछा, जिस पर अफीरा फौरन से नजरें चुरा गई। और अफीरा के इस तरह नजर चुराने पर हमाद मुस्कुरा दिया। अफीरा, मैं एक हकीकत पसंद लड़का हूँ और मुझे अपनी मर्जी किसी पर थोपने या इसे कैद करना पसंद नहीं। और मैं तो फिर आपसे मोहब्बत करता हूँ, अब से नहीं 4 साल पहले से। आपको याद है, आपका यूनिवर्सिटी में फर्स्ट डे था जब आप मुझसे टकराई थी। आपका मेडिकल में फर्स्ट ईयर था और मैं लास्ट ईयर में था। और इस वक्त जब सीनियर्स फ्रेशर्स की रैगिंग कर रहे थे और आप उन फ्रेशर्स में खड़ी डरी सहमी मासूम सी लड़की, कसम से मुझे मेरे दिल पे उतरती हुई महसूस हुई थी। शायद वो पहली नज़र की मोहब्बत थी जो मुझे आपसे हुई। अफीरा तो बस हैरानी से हमाद को देखती रह गई। फिर मैं रोज आपको छुपकर देखता था, कभी कैफेटेरिया में तो कभी आपकी क्लास के बाहर। आप जिस दिन ना आती मुझे आपकी बहुत फिक्र होती। और इसी तरह वक्त गुजरता गया और मेरी मेडिकल की स्टडी मुकम्मल हो गई। मेरी हाउस जॉब स्टार्ट हो गई, लेकिन मैं फिर भी कई बार यूनिवर्सिटी आया आपको देखने, लेकिन आप मुझे फिर कभी नजर नहीं ही ना आई। शायद खुदा को ये मंजूर ना था। वो मध्यम सा मुस्कुराया। और फिर मैंने आपको पूरे 1.5 साल बाद हादिया की शादी पर देखा। पूछने पर मालूम हुआ कि आप हादिया की ननंद हैं। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई थी, लेकिन मुझे हादिया की शादी के फौरन बाद 1 साल के लिए लंदन जाना पड़ गया, जिस वजह से मैं घर वालों को आपका बता नहीं पाया था। हादिया ने मुझे कहा था कि मैं लंदन में उसके देवर यानी साद भाई के पास साथ रहूं। और फिर जब मेरी साद भाई से बात हुई तो उन्होंने भी मुझे अपने साथ रहने को कहा। मैं 1 साल साद भाई के पास रहा और इस 1 साल में हमारी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। वो मुझे हमेशा कहते थे, हमाद, मोहब्बत कभी ना करना, मोहब्बत बहुत रुसवा करती है, बहुत तकलीफ देती है। और मैं उनसे पूछता था, साद भाई, कभी आपने मोहब्बत की? वो बस इस बात में तो वह बस सर इस बात में हिला देते थे। वो भी किसी लड़की से मोहब्बत करते थे और मैं सोचता था, अगर मोहब्बत करते हैं तो उस लड़के को बता क्यों नहीं देते। और ये सुनकर के साथ किसी लड़के से मोहब्बत करता है, जो मध्यम सी उम्मीद की किरण इसके दिल में जागी थी, वो भी बुझ गई। यानी साथ ने झूठ बोला मुझसे कि मोहब्बत करते हैं वो मुझसे, यानी वाकई इन्होंने एक बार फिर मुझे इस्तेमाल करना चाहा। अफीरा ने दिल में सोचा। अफीरा साद की तरफ से बदगुमान हो रही थी। मैंने उनसे पूछा था कि आपने उस लड़की को बताया कि आप उससे मोहब्बत करते हैं? तो साद ने कहा, नहीं, मैं नहीं बता सकता, वो नाराज है मुझसे, बस तुम दुआ करो वो मान जाए।
افیرا تمہیں پتہ ہے وہ دن اور آج کا دن، ہر نماز میں نے سچے دل سے دعا مانگی ہے کہ ان کی محبت ان سے راضی ہو جائے، وہ انہیں مل جائے، کیونکہ جتنا عرصہ میں ان کے پاس لندن میں رہا ہوں میں نے انہیں جب بھی دیکھا اداس ہی دیکھا، اور پھر میں پاکستان واپس آ گیا۔ مجھے ہاسپٹل کی مصروفیات میں بھی تم کبھی نہ بھولی۔ میں بہت کوشش کرتا کہ تم سے ملوں، یونیورسٹی آؤں، لیکن موقع ہی نہ ملا۔ پھر ایک دن ہادیہ کی کال آئی کہ تمہاری برتھ ڈے پارٹی ہے جس میں سب گھر والے انوائٹ ہیں۔ جب مجھے بتایا گیا کہ ہادیہ کے سسرال میں اس کی نند کی برتھ ڈے پارٹی ہے تو قسم سے میں کسی کی فیملی فنکشنز میں نہیں جاتا، نہ ہی پارٹیز پر، لیکن اس وقت میں نے ایک بھی لمحہ ضائع کیے بغیر جانے کی حامی بھری تھی، کیونکہ مجھے تو موقع مل رہا تھا آپ سے ملنے کا، وہ موقع جس کی مجھے کب سے تلاش تھی۔ اور آپ کے برتھ ڈے پر میں نے جب آپ کو دیکھا تو آپ ریڈ اور بلیک کمبینیشن کی فراک میں کوئی آسمان سے اتری حور معلوم ہو رہی تھی، لیکن میں اس وقت ٹھٹکا تھا جب میں نے سعد کے ہاتھ میں آپ کا ہاتھ دیکھا تھا۔ اس ٹائم سعد کی آنکھوں میں وہ چمک بہت الگ تھی جو میں نے پہلے کبھی نہ دیکھی تھی، اس ایک سال میں بھی نہیں۔ مجھے اس دن سعد بھائی بہت خوش لگے تھے، کیونکہ وہ واقعی خوش تھے، ان کے چہرے پر ذرا سی بھی اداسی نہ تھی۔ اور سعد بھائی نے جب وہ گانا گایا وہ واقعی ان کا فیورٹ سانگ تھا، کیونکہ جب میں لندن میں ان کے ساتھ رہتا تھا تو وہ اکثر یہی سانگ سنتے تھے، اور پتہ ہے کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے یہ گانا میرے دل کی ایک ایک بات کو مجھ پر واضح کر رہا ہو، اور میں صرف سعد بھائی کو دیکھتا رہ جایا کرتا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا تھا ایک دن کہ سعد بھائی آپ اس سے اتنی محبت کرتے ہیں، تو انہوں نے میری بات کی نفی کی تھی، اور پتہ ہے کیا کہا تھا؟ میں اس سے اگر صرف محبت کرتا تو مجھے اس کے بغیر سکون ہوتا، لیکن میں اس سے عشق کرتا ہوں، اور یہ عشق اس کے بغیر مجھے میرے دل کو سکون میسر آنے ہی نہیں دیتا، تو میں کیسے کہہ دوں کہ میں صرف اس سے محبت کرتا ہوں جبکہ میں تو اس سے عشق کرتا ہوں۔ سعد بھائی کہتے تھے عشق کے 7 مقام ہوتے ہیں: دلکشی، انس، محبت، عقیدت، عبادت، جنون۔ وہ مجھ سے کہتے تھے وہ اپنا فیورٹ سانگ اپنی محبت کو ضرور سنائیں گے ایک دن، اور انہوں نے سنایا بھی آپ کے برتھ ڈے پر۔ افیرا میں نے تو صرف محبت کی تھی اور میں تھک گیا، کیونکہ میری محبت یک طرفہ ہے۔ سعد بھائی نے عشق کیا، ان کے حساب سے ان کا عشق بھی یک طرفہ ہے، لیکن وہ نہ تھکے۔ آفرین ہے سعد بھائی کے صبر پر، وہ جن کو کوئی بھی لڑکی مل سکتی ہے، ایک دنیا ان کے اسیر ہے، وہ دیوانہ ایک لڑکی کے عشق میں مبتلا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا تھا وہ ہر سال جب سے لندن آئے ہیں عمرے پر جاتے ہیں۔ جس سال میں ان کے پاس تھا وہ جب بھی عمرہ پہ گئے تھے، اور میں بھی ان کے ساتھ عمرے پہ گیا تھا۔ ہم دونوں اس ٹائم خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے دعا مانگ رہے تھے۔ جب میں نے دعا مکمل کر کے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر کر جیسے ہی سعد بھائی کو دیکھا تو ایسے میں اپنی جگہ پر جم سا گیا تھا۔ کیا تھا وہ شخص؟ میں جب بھی اسے دیکھتا تھا مجھے ایک الگ ہی ساتھ نظر آتا تھا۔ اس وقت بھی وہ کعبہ کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے روتے ہوئے دعا مانگ رہے تھے۔ جب میں نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تو انہوں نے چونک کر مجھے دیکھا اور پھر اپنی دعا مکمل کی۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ سعد بھائی کیا دعا مانگ رہے تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں نے خدا سے اس سے مانگا جس کی آرزو کی چاہ میں آج یہاں آیا۔ میں نے خدا سے کہا اگر وہ میرا نصیب ہے تو اسے مجھ سے ملوا دے، اسے مجھ سے راضی کر دے، اگر نہیں تو مجھے صبر دے اور اس کی محبت، اس کا عشق میرے دل سے نکال دے اور سکون دے۔ افیرا جو کب سے حماد کو سن رہی تھی، حماد کی اس بات پر چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ کیا واقعی حماد اسے سعد زید کے بارے میں بتا رہا تھا یا کسی اور کے؟ نہیں، حماد اسے سعد زید راجپوت کے بارے میں ہی بتا رہا تھا۔